पाकिस्तान और IMF के दरमियान आइंदा माली साल के बजट अहदाफ पर मुकम्मल इत्तेफाक राय नहीं हो सका है। IMF ने महंगाई पर काबू पाने के लिए सख्त मॉनेटरी पॉलिसी जारी रखने और महंगाई 5 से 7% पर बरकरार रखने पर जोर दिया है। हर साल बजट से पहले एक मानूस मंजर उभरता है। माशी मशीर सर जोड़ कर बैठते हैं, आदादो शुमार की बाजीगरी होती है और IMF की जानिब से वही पुरानी शराय दोहरा दी जाती हैं। सब्सिडी खत्म करो, ताकतवर तबके पर टैक्स लगाओ, टैक्स नेट को वुसअत दो, रियासती आमदन में इजाफा करो, अखराजात में कमी करो। मगर इन तमाम तजावीज़ के बावजूद ज़मीनी हक़ाइक़ ये हैं कि हम अब तक ना तो नॉन फाइलर्स को मौसर अंदाज में टैक्स नेट में ला सके, ना ही नॉन डॉक्यूमेंटेड मईशत पर हकीकी गिरफ्त हासिल कर पाए हैं। गुज़िश्ता 2 साल में कुछ इक़दाम ज़रूर किए गए हैं, मगर इनमें से अक्सर इक़दाम या तो सियासी मसलहतों की नज़र हो गए या अवामी एतमाद की कमी की वजह से गैर मौसर साबित हुए। पेट्रोलियम लेवी और जनरल सेल्स टैक्स बढ़ाकर वक्ती रेवेन्यू ज़रूर हासिल किया गया, मगर इसका खुमियाजा महंगाई की सूरत में अवाम नहीं भुगता। पाकिस्तान ने IMF के साथ दर्जनों मुआहदे किए, अरबों डॉलर कर्ज लिए, लेकिन बुनियादी माशी इस्लाहात हमेशा इल्तिवा का शिकार रहीं। हर हुकूमत वक्ती रिलीफ, नुमाइशी इक़दामात और अवाम को अच्छी खबर देने की ख्वाहिश में वो फैसले नहीं कर पाती जो तवील मुद्दती इस्तेहकाम के लिए ज़रूरी होते हैं। सब्सिडी ख़त्म करने का मतलब अवामी रद्द-ए-अमल, अमीरों पर टैक्स लगाने का मतलब अशराफिया की नाराज़ी और गैर रस्मी मईशत को रेगुलराइज करने का मतलब सियासी ताकतवर गिरोहों से टकराव। ये सब वो रुकावटें हैं जिन्होंने हमें बार बार इसी दायरे में घुमाया है। टैक्स टू GDP रेशो अब भी खित्ते में सबसे कम है। इस्लाहात का बोझ ज़्यादातर मुतवस्सत और गरीब तबके पर पड़ा है, जबकि दौलतमंद तबका रिवायती तौर पर इन फैसलों से महफूज रहा। ये आदादो शुमार और तजर्बात इस सवाल को जन्म देते हैं कि क्या इस बार हम कुछ मुख्तलिफ देखेंगे? क्या ये बजट पायदार इस्लाहात का आगाज़ होगा या फिर एक और वक्ती दावों और रिलीफ पैकेजेस का मजमुआ? हमें तय करना होगा कि हम माशी सच्चाइयों का सामना करने को तैयार हैं या सिर्फ पुराने फॉर्मूले दोहराकर वक्त गुजारना चाहते हैं। अगर इस बार भी बजट सिर्फ आदाद की जुगाली, वक्ती रिलीफ और अशराफिया के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ बनकर सामने आया तो न सिर्फ मईशत मजीद बोझ तले दब जाएगी, बल्कि अवामी एतबार का बहरान भी गहरा हो जाएगा। अब सवाल ये नहीं कि IMF क्या चाहता है, बल्कि सवाल ये है कि क्या हम खुद अपनी माशी खुद मुख्तारी बचाने के लिए मुश्किल फैसले करने को तैयार हैं जिन्हें हम बरसों से टालते आए हैं। इसी पर सवाल रखेंगे। सवाल इस तरह से, हर बजट से पहले IMF के मुतालिबात सब्सिडीज खत्म करो, अमीरों पर टैक्स लगाओ, रेवेन्यू बढ़ाओ, जुज़वी अमल दरामद, क्या इस बार कुछ मुख्तलिफ होगा या ये बजट भी माजी की तरह वक्ती तसल्ली साबित होगा? हसन साहब, कुछ नया होगा या पुराना ही होगा? रिपीट टेलीकास्ट। सवाल ही नहीं पैदा होता। जो बातें आपने की हैं ये तो पाकिस्तान की रूह के खिलाफ हैं। अब वो एक इस्लामिक हिस्ट्री में वो वाक़या लंबा, वो इसलिए मैं नहीं कहता कि ज़मीन जो है माले फ़ै होती है, माले गनीमत नहीं होती। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब ने स्टैंड लिया, हालांकि बड़े बड़े जय्यद साहबा जब एक्सपेंशन हो रही थी वो इस हक़ में थे कि ज़मीन में इसको छोड़ो, ये नहीं होना। असल बात क्या है, मल्टी डायमेंशनल किस्म के ज़वाल का सफ़र शुरू हो जाए, वो कोई घराना हो, कौम हो, कबीला हो, मुल्क हो, कुछ हो, तो कोई शॉर्टकट काम नहीं आता। हमारा पॉलिटिकल मटेरियल इंटेलेक्चुअली, स्पिरिचुअली इतना घटिया है कि वो शॉर्टकट के आगे देखते नहीं। अभी आप बात करते हैं इंतजामी 50 साल हो गए, मैं डोरा है, मैं पागल है, मैं अन्ना है। इंतजामी केड़ा इंतजामी? लाहौर देखो, मैं पंजाब के दिल में रहता हूं। वासा आज से 20 साल पहले भी कहता था आर्सेनिक है पानी में, आज भी कह रहा है। केड़ा इंतजामी है? एमी खाम खा। अच्छा, पाकिस्तान है, देखो बात सुनो, पैंडा बहुत तवील है, बहुत मुश्किल है। जो आपने कहा वो मुझे मुमकिन होता नजर नहीं आता, और उसकी वजह है, देखो अगर पाकिस्तान ने वाकई एक बाइज्जत बावकार मुल्क बनना है तो शदीद मेहनत, डिसिप्लिन, जहानत, दयानत, प्लानिंग, लॉन्ग टर्म प्लानिंग, लॉन्ग टर्म, नो शॉर्टकट, सब्र के साथ कम से कम 20 साला मास्टर प्लान, उसको साथ साथ रिविजिट करते जाएं, जैसे मुल्क के अंदरूनी और बैरूनी बैनुल अक़वामी हालात के इजादात के मुताबिक उनको। अच्छा सुन लें, पहले हम इक़्तिसादियात के साथ फैसला कुन के साथ साथ फैसला कुन अलूम से मुसल्ला प्लान, अच्छा, के साथ एक पूरी नई नस्ल आशा तैयार करनी होगी। इट्स नॉट गोइंग टू टेक लेस देन 20 to 25 years, और ये इनके बस का काम नहीं है। दुरुस्त हो। नो,
زیغم صاحب یہ تو کوئی آسان کام نہیں لگ رہا جو حسن صاحب کہہ رہے ہیں، مگر یہ اس سال کے 9 ماہ میں تنخواہ دار طبقے نے 391 ارب ٹیکس دیا ہے جو کہ 1420% زیادہ ہے ریٹیلر سے. اب خیر کیا زیادہ نمبرز میں جاؤں، کیا پاکستان کا ٹیکس نظام صرف تنخواہ دار طبقے کو آسان ہدف بنائے ہوئے یا یہ ملک چلانا ہی صرف تنخواہ دار طبقے نے ہے؟ یہ کیا عائشہ حسن صاحب نے کہہ دیا، بالکل ٹھیک کہا ہے. ایک نسل کے لیے ہمیں پلان کرنے کی ضرورت ہے اور یہاں ہمیں 1 سال کے لیے پلان کرنے کے قابل نہیں ہے. ہماری ہر حکومت عوام کا سوچتی ہے، عوام کے لیے بہت کچھ کرتی ہے، لیکن ہر حکومت کے اپنے اپنے عوام ہوتے ہیں. جو مسلم لیگ نواز ہے اس کے جو عوام ہیں وہ تاجر ہیں، اور ظاہر امارات یافتہ طبقے جو ہیں وہ تو ہر حکومت کے عوام ہوتے ہیں. اب آپ دیکھیے جو آپ نے بتایا، میرے پاس فگر ہے 437 ارب روپے جو تنخواہ داروں نے دی ہیں، 437 بلین روپیز. اور تاجروں سے کتنے وصول کیے ہیں؟ جو تاجر دوست اسکیم تھی، ایک اسپیشل ایپ بنایا گیا تھا اور گولی کرائی گئی تھی IMF کو، دیکھو ہم اپنے لاڈلوں سے بھی تمہیں ٹیکس لے کر دکھائیں گے. 30 لاکھ روپے تنخواہ دار دے رہے ہیں، 437 ارب روپے، اور لاڈلے دے رہے ہیں 30 ارب روپے. چوتھائی معیشت ان کے پاس ہے. اور سب سے بڑا ایک جو آپ کا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ ریونیو کلیکشن نہیں، جس سے ریاست کے پاس ٹیکس ہی نہ ہو، مال ہی نہ ہو، تو وہ کیا کرے گی؟ IMF کے پاس ہی جائے گی نا، بھیک ہی مانگے گی نا. زیغم صاحب کوئی چانس ہے تنخواہ دار طبقے کو ریلیف ملے گا؟ بولڈ سٹیپ وہ کہہ رہے ہیں لیں گے، کیا لیں گے؟ دیکھیے اگر تنخواہ دار کے طبقے کو کم کرنا ہے تو جن سے ٹیکس نہیں لے رہے ان سے لینا پڑے گا نا. آپ دیکھیے تنخواہ دار طبقوں سے وہ لے رہے ہیں ناروے والا ٹیکس، اور دوسری طرف ہے کھلی چھٹی پورے سیکٹرز کو، آدھی معیشت کو. اور جو معیشت موجود ہے اس کی پھر پوری اتنی برابر معیشت جو ہے وہ پیرالل اکانومی ہے، وہ کسی کھاتے میں نہیں ہے. ہم تو اس معیشت کی بات کر رہے ہیں نا جو حکومت جس کا حساب کرتی ہے. اتنی ہی بڑی معیشت جو ہے وہ بالکل کسی کھاتے میں نہیں ہے، انڈاکیومنٹڈ ہے. ٹھیک ہو گیا. تو اس کے لیے دیکھیے، اس کے لیے جو چیز چاہیے وہ چاہیے پولیٹیکل ول. مسئلہ ہے پولیٹیکل اکانومی کا. اور آخری بات دیکھیے، انہوں نے خود منگوایا تھا برطانیہ سے ایک اکانومسٹ اسٹیفن ڈرکن. اس نے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا اب سب کو معلوم ہے کہ کیا کرنا ہے، ٹھیک ہو گیا زیغم کر ڈالو. سب کو معلوم ہے کیا کرنا ہے تو کر ڈالو، پر یہ ہوتا کیوں نہیں ہے؟ بریک کے بعد گفتگو آگے بڑھائیں گے. پروگرام کے آخری حصے میں ایک بار پھر خوش آمدید. شہزاد صاحب، حکومت پر دباؤ ہے کہ عوام کو ریلیف دے اور بہت سے سیکٹرز یہی دیکھ رہے ہیں کہ حکومت کسی طرح ریلیف دے، معیشت متحرک ہو، مگر حقیقت یہ ہے کہ قرضے بھی ہیں، IMF بھی سر پر کھڑی ہے. حکومت کچھ دے پائے گی؟ فیل گڈ بجٹ ہی دے گی؟ کیونکہ آج وزیر خزانہ یہ کہتے ہیں کہ اسٹریٹجک ڈائریکشن آئے گی، اس کے اندر ضرورت ہے دینے کی. یہ ہوگا کیا عوام کے ساتھ؟ دیکھیے آج اس بجٹ کے بعد پتہ لگ جائے گا کہ انتظامی وزیر اعظم ہے یا قومی وزیر اعظم. صحیح، یہ فرق پتہ لگ جائے گا. جو کہتے ہیں فوراً پتہ لگ جاتا ہے، پہلا امتحان تو اس بجٹ میں آ رہا ہے. یہ بتا دے گا کہ انتظامی ہی ہیں یا قومی ہیں. اور اس کی ایک جو اشارہ آپ نے دیا کہ وزیر خزانہ کو یہ پتہ ہے کہ صرف محصولات اور اخراجات کو بیلنس کرنے کا نام نہیں، اس میں ایک سیاسی یا ہمارا معاشی سمت بھی شامل ہونی چاہیے. بجٹ کا مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ ایک معاشی سمت کا تعین کیا جائے اور ایک اسٹریٹجک ڈائریکشن دیا جائے اکانومی کو، بتایا جائے کہ اس راستے پہ. اس کا پھر طریقہ ہے، اس کے اندر پالیسی ہے، اس کے اندر ڈیوٹیز ہیں، ٹیرفس ہیں، یہ وہ وغیرہ. کس طریقے سے آپ ان شعبوں میں مدد کرتے ہیں اپنی اکانومی کی جس طریقے سے کہ آپ چاہتے ہیں کہ ان رستوں پہ اکانومی چلے اور فعال اکانومی بن جائے. ورنہ وہی قرض اتنا آئے گا، اتنا ہم پیسہ باہر سے لیں گے، اتنا IMF سے لیں گے اور اس کے ساتھ اپنے اخراجات پورے کریں گے. تو سب سے پہلی بات تو یہ ہو جائے گی کہ پتہ لگ جانا. دوسری بات، کیا سیاسی ول بھی ہے یا نہیں ہے؟ بنیاد کا تو یہ تو ہمیں سمجھ آ گئی کہ یہ ہونا چاہیے، معاشی سمت ہونی چاہیے، پتہ بھی ہے، آج وزیر خزانہ نے بتا بھی دیا. کیا وہ بنیاد رکھ پائیں گے؟ اس کے لیے پولیٹیکل ول چاہیے. اور وہ جو سیاسی بنیاد اگر رکھیں گے تو کیا پھر اس کے لیے جو پولیٹیکل ول چاہیے وہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ انتظامی وزیر اعظم سے قومی وزیر اعظم صاحب کی طرف سفر ہوا کہ نہیں ہوا، یا اس طرف جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے. کیونکہ 20 سے 25 سال جس طرح حسن صاحب نے کہا لگیں گے اس معیشت کو ٹھیک ہوتے ہوئے، اس معاشرے کو ٹھیک ہوتے ہوئے، اور اس معاشرے اس معیشت کا آپس میں جو ادغام ہوتا ہے، جو ملنا ہوتا ہے تاکہ یہ ایک فعال قومی قوت بنے. اس کے لیے 20-25 سال کی جو انویسٹمنٹ ہے اس کی بنیاد آج پڑنی چاہیے. درست ہو گیا. تو کیا وہ کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے؟ اگر نہیں کر سکتے تو پھر انتظامی
वरना फिर ये कौमी लीडर बनने के अहल हो जाएंगे। ठीक हो गया जी। रजा रूमी साहब, बहुत से मुतालिबात हैं, हुकूमत से भी बहुत सी उम्मीदें हैं। वजीर खजाना ने आज कह दिया बोल्ड स्टेप्स लेने जा रहे हैं। आपके ख्याल में क्या बोल्ड स्टेप हो सकते हैं और क्या हुकूमत कुछ रिलीफ दे पाएगी? देखिए, बोल्ड स्टेप्स तो जाहिर बात है, जो इशारा था उनका वो तो स्ट्रेटेजिक, उन्होंने कहा है कि बजट होगा, यानी कि दिफाई जो खराजात अब पाकिस्तान के उनमें इजाफा होने का इम्कान है और होने भी चाहिए किसी हद तक। जो अभी हुआ हमारा टाकरा इंडिया के साथ, तो अब उसके लिए बाकी चीज़ों के लिए क्या पैसे बचेंगे, अब उसी का फैसला करना है हुकूमत को। देखिए, जो बड़ी बात अभी कही जा रही थी कि पाकिस्तान की हुकूमत किस तरह से वसाइल और अपने रेवेन्यूज में इजाफा करे, वो एक संगीन किस्म का चैलेंज है और IMF भी यही कहता रहा है। तो मैं थोड़ी सी ये इजाफा कर दूं कि पिछले साल के मुकाबले में इस साल जो महसूलात हैं उनमें थोड़ी सी बेहतरी तो आई है। बहुत सी ऐसी इस्लाहात हैं पिछले एक साल में जो IMF का प्रोग्राम चल रहा है उसके तहत की गई है। मसला यही है कि वो वक्ती तौर पे तो सब कुछ किया जाता है, क्योंकि IMF की जो है वो किस्त आनी होती है, फिर उसके बाद उसको देर बाद पॉलिसी में नहीं बदला जाता, बल्कि उसको फिर से तब्दील कर दिया जाता है अपनी सहूलत और कन्वीनियंस के मुताबिक। तो असल बात ये है कि वो एरियाज जहाँ पे टैक्सेस नहीं लगे हुए या जहाँ से टैक्स चोरी होती है, टैक्स इवेजन होती है, उसको प्लग करने की जरूरत है और अशराफिया को थोड़ी सी कुर्बानी देने की जरूरत है इस वक्त। ये सारा कुछ बोझ तनख्वाहदार तबके, पिसे हुए तबकात पे मत डालें, अशराफिया पे डालें। हिस्सा बांटे। जी, दुरुस्त हो गया जी रजा साहब। बजट सोचते ही अवाम का दिल बैठना लगता है। तो जिस तरह ऊपर बात हुई कि पेंडा बहुत तवील है और हम शॉर्टकट के शौकीन हैं, सो मईशत बेहतर करनी है तो एक नस्ल के लिए प्लान करना होगा, सोचना होगा, तो ही कुछ हासिल वसूल होगा।